अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ काश्तकारों, बहुत दिन के बाद मेरी ये वीडियो आ रही है क्योंकि मैं अपनी कपास की जो बुआई है उसमें मसरूफ़ था। तो आप दोस्तों को बताता चलूँ कि पाकिस्तान में मौसम एक बार फिर से जो है वो शिद्दत अख्तियार करने लगा है, मौसम ख़राब होने लगा है। तेज़ बारिश, आंधी, यालाबारी, तूफ़ानी बारिशें, ये इन सब चीज़ों ने पाकिस्तान का रुख कर लिया है। और ये बारिशें किस हद तक कितनी शिद्दत अख्तियार करेंगी, किस इलाके में कितनी बारिश होगी, इस बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। जो नए दोस्त मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे दरख्वास्त है कि चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि फसलों के मतलब और मालूमाती वीडियोस जो भी बनाई जाती हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अल्लाह पाक आने वाला वक्त जो है वो सब के लिए एक अच्छा वक्त लेके आए, लेकिन महकमा मौसमियात ने अपनी जो रिपोर्ट जारी की है उसके मुताबिक पाकिस्तान में एक बार फिर से जनाब ये तूफ़ानी बारिशों का एक सिलसिला आने वाला है, जिसमें यालाबारी के भी वाज़े इम्कान आते हैं। और कुछ इलाके ऐसे हैं जैसे अपर पंजाब वाली साइड होगी, KP के इलाके हैं, या कश्मीर के, या बाज़ इलाके ऐसे हैं जिनमें अभी गंदम की कटाई जारी है, और कुछ इलाके ऐसे हैं कि जिनमें गंदम तकरीबन आलमोस्ट पक के जो है वो तैयार खड़ी है। जब बारिशें चाह रहे थे उस वक्त तो बारिश आई नहीं है, लेकिन ये अल्लाह पाक की मर्ज़ी है। अल्लाह पाक जो काम करता है अपने बंदों के लिए वो अच्छा काम करता है। अल्लाह पाक के हर काम में बेहतरी है। तो अल्लाह पाक की ज़ात से उम्मीद की जा सकती है कि ये आने वाला वक्त किसानों के लिए बेहतर होगा, अच्छा होगा, क्योंकि किसान जो हैं वो पहले से ही यूँ समझ के मुकम्मल तबाह बर्बाद हो चुके हैं। तो आइए अब बात करते हैं कि किस इलाके में कितनी बारिश होगी, क्या सूरत हाल होगी, मौसम कितनी शिद्दत अख्तियार करेगा। जो इलाके जिन इलाकों में अभी तक काश्तकारों ने अपनी गंदम की फसल नहीं उठाई, तो उनके लिए यूँ समझ लें कि ये एक ख़तरे की घंटी है कि आप कोशिश करके आज के दिन और आज की रात में अपनी गंदम की फसल जितनी या जिस हद तक हो सकता है उसको क्लियर कर लें, उसे संभाल लें, क्योंकि तेज़ आंधी, तूफ़ान, बारिश और यालाबारी आपकी गंदम को बहुत हद तक मुतासर कर देती है, जिसकी वजह से आपकी जो पक्की पकाई फसल है वो तबाह और बर्बाद हो जाती है। बारिश की बात करें तो बारिशों के एक हैवी स्पेल ने पाकिस्तान का रुख कर लिया है। जैसा कि लाहौर डिवीज़न की बात करें, जैसा कि लाहौर डिवीज़न में शेखुपुरा आ जाता है, कसूरा आ जाता है, इन इलाकों में बारिश होने के वाज़े इम्कान आते हैं। इसके अलावा KPKs के इलाके की बात की जाए तो वहाँ पे एक हैवी रेन का सिलसिला आएगा। उसके बाद अगर कश्मीर की बात की जाए तो कश्मीर होगी, नीलम वैली होगी, या मोस्टली आलमोस्ट जितना भी आज़ाद जम्मू कश्मीर है उसमें जो है वो खूब बादल बरसेंगे, और नदी नालों में तो ज्ञानी का एक समा होगा। उसके बाद अगर बात की जाए KPK की, तो KPK में भी खूब जम के बारिश होगी, बादल खूब बरसेंगे। इसके अलावा लैंड स्लाइडिंग के ख़तरात वाज़े हैं। बात की जाए जैसा कि रावलाकोट, पिंबर, कोटली, पूंछ, इन इलाकों में जो है वो शदीद बारिश होने के वाज़े इम्कानात बताए हैं महकमा मौसमियात ने। तो इसके साथ साथ इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गलियात, मरी के जितने भी गलियात हैं उसमें, उसके अलावा अटक, जेलम, चकवाल, मंडी बहाउद्दीन, इन इलाकों में भी शदीद जो है शदीद किस्म की बारिश बताई गई है कि यहाँ भी बादल खूब जम के बरसेंगे। मंडी बहाउद्दीन के अलावा गुजरात, गुजरांवाला, हाफसाबाद, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, साहिवाल, उकाड़ा, फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, जंग, खुशाब और सेंट्रल पंजाब जैसा कि सरगोदा, मियांवाली, यहाँ पर भी खूब बारिश होगी। इसके अलावा चित्राल, दीर, स्वात, मानसहरा, हरीपुर, हज़ारा, सांगलाइल, कोहिस्तान, मालाकंड डिवीज़न, कोहाट, लक्की मरवत, कड़क, खैबर, पिशावर, मर्दान, करम एजेंसी, गिलगित बल्तिस्तान, ये वो इलाके हैं जहां महकमा मौसमियात की तरफ से बताया गया है कि खूब बारिशें होंगी और शदीद किस्म की बारिशें होंगी। काश्तकार भाइयों, एक अच्छी खबर ये है कि जैसा कि पूरे मुल्क में जो है वो टेम्परेचर हाई हो रहा था, कल की अगर बात की जाए तो हमारा जो इधर मुल्तान का टेम्परेचर था वो 46 से लेके 47 तक पहुंच चुका था। तो ये है कि जैसे ये बारिशों का सिलसिला आएगा तो गर्मी की शिद्दत में जिस हद तक इजाफा हो रहा था वो इजाफा किसी हद तक रुक जाएगा, एक बार मौसम फिर से ठंडा हो जाएगा। जिन इलाकों में गंदम की फसल की कटाई हो चुकी है, आगे से कपास की बुआई हो चुकी है, और दीगर फसलें हैं या अजनास जिन्होंने काश्त की हुई हैं जो गर्मी की ज़द में या लपेट में आ चुकी थी, तो उन इलाकों में या उन काश्तकारों के लिए ये खुशखबरी है। जैसा कि किसी ने कपास लगाई है, किसी ने तिल की फसल काश्त की हुई है, किसी ने मूंग की फसल काश्त की है, किसी ने सूरजमुखी काश्त की है,
تو ان فصلوں پہ جو بارش ہے یہ اپنے بہت اچھے جو ہے وہ اثرات جو ہے وہ چھوڑے گی. یہ فصلیں خوشگوار ہو جائیں گی، ان میں خوشنمائی آئے گی، اور یہ فصلیں گرمی کی لپیٹ سے نکل کے اپنی جو گروتھ لیول ہے ان میں اضافہ کر لیں گی. یہ جو آنے والی بارشیں ہیں ان کی وجہ سے جیسا کہ ہمارا درجہ حرارت دن بدن بڑھ رہا تھا، وہ درجہ حرارت بھی کسی حد تک کم ہو جائے گا، اور گرمی کی شدت میں جو اضافہ ہو رہا تھا وہ بھی قدرے جو ہے وہ رک جائے گا. موسم ایک بار خوشگوار اور خوشنما ہو جائے گا. گرمی کی شدت کے اضافے کو توڑ کے ایک بار موسم پھر سے جیسا کہ خوشگوار ہو گیا. تو جن علاقوں میں اب کپاس کی کاشت جاری ہے، جیسا کہ ہمارے علاقے ہے یا ہمارے ملک کا علاقہ جاتے ہیں جن میں نہری پانی کے وسائل ہیں اور نہری پانی سے کاشتکاری جو ہے وہ کپاس کی جاری ہے، تو آپ کی جو کاشتکاری ہے وہ کپاس کا جو جرمینیشن ہے وہ بہت حد تک اچھا ہو جائے گا. کپاس کا جرمینیشن متاثر نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اگر بات کرتے ہیں کہ یہ جو بارشوں کے ساتھ جیسے طوفانی بارشیں ہوتی ہیں یا تیز آندھی یا تیز ہوائیں جیسا کہ تھنڈر سٹورم چلتی ہیں، تو وہ کس علاقے میں چلیں گی، تو اس حوالے سے اب بات کر لیتے ہیں. ہم اگر بات کریں اپنے جنوبی پنجاب کی، تو جنوبی پنجاب جیسا کہ ڈی جی خان سے شروع ہو جاتا ہے. ڈی جی خان ہو گیا، مظفر گڑھ ہو گیا، ملتان ہو گیا، بہاولپور ہو گیا، فورٹ عباس ہو گیا، آگے رحیم یار خان. اور اگر سندھ بارڈر کی بات کریں کہ جیسا کہ سکھر روڑی اس علاقے جہاں تک یہ جنوبی پنجاب کا ایریا کاؤنٹ ہوتا ہے، اس علاقے کی اگر بات کریں تو تیز بارش، تیز آندھی اور بہت ہی خوفناک قسم کی طوفانی بارش اور تیز طوفانی آندھی کی جو ہے وہ پیشن گوئی کی گئی ہے. آندھی ہمارے سینٹرل پنجاب میں بھی چلنی ہے، اپر پنجاب والی سائڈ پہ بھی چلنی ہے، لیکن جتنا یہ ہمارا جو میں نے علاقے ابھی آپ دوستوں کو بتائے ہیں کہ جنوبی پنجاب کے جو ایریاز ہیں جہاں پہ یہاں پہ ہوا کی جو شدت ہوگی یہ یا تیز آندھی یا طوفان ہوگا، یہ کسی اور علاقے میں ہوا کی اتنی شدت نہیں ہوگی. یہاں پہ تیز طوفانی بارش کے واضح امکانات بتا دیے ہیں محکمہ موسمیات نے. اور جو لوگ کچے گھروں میں رہ رہے ہیں یا جن کی دیواریں ابھی کچی ہیں یا کچھ ایسے علاقے ہیں جن میں مینز کے اکا دکا درخت دیکھنے میں نظر آتے ہیں، تو یہاں پہ درختوں کو اب بہت زیادہ نقصان بتایا گیا، اور اس کے علاوہ جو کچے مکانات ہیں ان کا نقصان بتایا گیا ہے. اور جیسا کہ اب آم کا سیزن شروع ہونے والا ہے، جو آم کے باغات ہیں، خصوصاً آم کے باغات شروع ہو جاتے ہیں. ملتان ریجن میں بہت زیادہ آم کے باغات ہیں، تو جو آم کے باغات ہیں ان کا بہت زیادہ نقصان بتایا گیا ہے کہ آم کی فصل جو ہے وہ بہت حد تک متاثر ہو جائے گی. جیسے تیز طوفانی بارش، آندھی اور ہوا چلے گی تو جو چھوٹے چھوٹے آم لگے ہوئے ہیں آم کے پودوں پہ وہ بہت زیادہ گر جائیں گے، اور آم کی فصل جو ہے وہ بہت حد تک متاثر ہوگی. اور کچھ علاقے ایسے ہیں جیسا کہ محکمہ موسمیات نے ایڈوانس میں ہمیں خبردار کر دیا ہے کہ جن علاقوں میں گندم کی فصل کی کٹائی ہوئی پڑی ہے، جیسے وہ کھلی کٹائی کر کے چھوڑ دیا ریپر کی مدد سے یا ہاتھ کی کٹائی کر دی ہے، تو وہ لوگ اپنی فصل کو سنبھال لیں. جن علاقوں میں بھوسا یعنی جانوروں کی توڑی ہے وہ اگر کھلی پڑی ہے تو اسے جس حد تک جلدی سے ہے وہ آپ لوگ کور کر لیں، ورنہ وہ اس کا بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا. اور جن لوگوں کے مکانات کچے ہیں وہ اگر انہوں نے کوئی ہلکی پھلکی اپنے چھتوں وغیرہ کی لیپ لپائی کرنی ہے تو وہ اس چیز کو بھی جو ہے وہ مد نظر رکھ لیں. اور اس کے علاوہ اگر جب یہ اس طرح کا یہ طوفان یا طوفانی بارش آ جائے تو بلا ضرورت جو ہے وہ گھر سے باہر کم نکلیں، درختوں کے نیچے نہ بیٹھیں، اور سنگل دیوار جیسے ہے وہ دیواروں کے قریب یا دیواروں کے سائے میں نہ بیٹھیں، نہیں تو آپ کا جانی یا مالی نقصان ہو سکتا ہے. جس حد تک ہو سکتا ہے اپنے آپ کو کور کر لیں، کیونکہ یہ جو طوفانی بارش بتائی گئی ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے، یہ میری طرف سے نہیں بتائی گئی. اللہ پاک کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے، اللہ کرے کہ ہم سب کو محفوظ رکھیں، لیکن محکمہ موسمیات نے جو پیشن گوئی کر دی ہے یہ بہت خطرناک ہے. آنے والے دن جو ہیں یہ بہت خطرناک ہونے والے ہیں، لہٰذا جس حد تک ہو سکتا ہے اپنے آپ کو بھی کور کر لیں اور اپنے جو کام کاج باہر بکھرے پڑے ہیں انہیں بھی سمیٹ لیں. بہت شکریہ دوستو ویڈیو دیکھنے کا. امید ہے ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ.